अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी, वंस अगेन मैं हूं आपका होस्ट मज़हर इकबाल एंड यू आर वाचिंग द किंगडम ऑफ द वॉरियर। दोस्तों, आज की वीडियो खिलाफत बनु उमैया के ऊपर हमारी 5वीं किस्त है। इस वीडियो में हम बनु उमैया के 5वें खलीफा मरवान बिन हुक्म के मुतालिक बयान करेंगे, उसकी खिलाफत के ऊपर डिस्कस करेंगे। दोस्तों, ये शख्स गुस्ताख रसूल था। इसको और इसके बाद हुक्म को मदीना से जला वतन कर दिया गया था, लेकिन दोबारा हजरत उस्मान बिन अफ़ान के दौर में ये वापस क्यों आ गया था? हालांकि इसको और इसके बाप को रसूल खुदा ने खुद मुल्क से बदर किया था। दोस्तों, ये बंदा हजरत अली के मद्दे मुकाबिल भी आया था जंग लड़ने के लिए। क्यों, ये बात भी आपको बता दें। मदीना में इसकी हुकूमत ज़हाक बिन कैस के साथ, इसकी जंग मिस्र पर, इसकी लश्कर कशी और आखिर पर इस बंदे की वफात। और इस वीडियो में आपको यह भी मैं मजीद बताऊंगा किस तरह की अपनी बीवी के हाथों मर गया था। इसकी वफात इसकी बीवी के हाथों हुई थी। वीडियो पर आगे बढ़ने से कबल चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। वॉच फॉर मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाइक दिस। So let's start this video without any delay. और ये भी मैं आपको बता दूं कि इस बंदे की हुक्मरानी आने से, इसके किंग बनने से, जो खिलाफत थी बनु उमैया में, खानदान एक ही था। अबू सुफियान का जो खानदान था उसमें से मरवान खानदान में ये हुकूमत चली जाती है। हुकूमत का ये चौथा था जो मरवानी सिलसिले का पहला खलीफा था। इसका असल नाम मरवान बिन हुक्म बिन अबी अल आस बिन उमैया था। इसका लक़ब खैत बादल था। तारीख और इसका जो महल वक़ू है जहाँ ये पैदाइश हुई, इसकी 2 हिजरी में पैदा हो रहा है और मक्का में। वालिद का नाम हुक्म बिन अबी आस था और इसकी जो औलाद थी अब्दुल मल्क था। सिमत थी चौथा उमवी, पहला मरवानी खलीफा था, सिलसिला बनी उमैया का था। और इसका जो आगाज़ है इसकी हुकूमत का 46 ईस्वी में हो रहा है और जो इसका अंजाम है वो भी 46 ईस्वी में हो रहा है। दोस्तों, मरवान को बचपन में उनके बाप हुक्म बिन अबिल कास के हमरा ताइफ से जला वतन किया गया। फिर तीसरे खलीफा उस्मान बिन अफ़ान के जब हुकूमत आई तो उसे मदीने में इसको वापस बुलाया गया और खिलाफती मशीनरी में मशगूल हो गया ये बंदा कामों में। इसलिए जंग जमल में सफ़ैन में हज़रत इमाम अली के मुकाबले शिरकत की। नेज़ इमाम हसन के जस्ते मुबारक और रसूल के किनारे दफन होने में इसी ने रुकावट पैदा की थी। इस तरह यजीद की बैयत न करने पर इमाम हुसैन के साथ मुजादला किया। मरवान माविया बिन यजीद के खिलाफ से किनारा कशी की और इख्तियार करने के बाद खिलाफत तंग पहुंचा और 10 महीने खिलाफत करने के बाद ठीक सन 65 हिजरी में अपनी बीवी के हाथों मसमूम होकर मारा गया। मतलब इसको इसकी बीवी ने कत्ल किया था। दोस्तों, मरवान का जिंदगी नामा। मरवान बिन हुक्म बिन अबी आस बिन अबी उमैया बिन अब्द शम्स बिन अब्दुल मनाफ हिजरत के दूसरे साल पैदा हुआ। इसकी कुनियत अबू अब्दुल मुल्क थी। बुलंद कद और गैर मुतनासिब जिस्म रखने की वजह से खैत बादल के नाम से भी मारूफ था, मशहूर हो गया। हुक्म बिन अबी आस की औलाद में सबसे पहले खिलाफत तक यही बंदा पहुंचा। बनी मरवान इससे मंसूब है। दोस्तों, इसकी शहर बदरी से उस्मान के खिलाफ बगावत तक का सफर वो देखते हैं। दोस्तों, मरवान के बाप हुक्म बिन अबिल आस बिन उमैया को कुरैश सरदारों के पास राज अफशां करने जाहिर करने के जुर्म में रसूल खुदा ने इसे मदीने से निकाल दिया और इस पर लानतान की। इसी वजह से नज़द उलमाए अहले सुन्नत ये सहाबा से शुमार नहीं होता। बाद ने मरवान की जाय पैदाइश ताइफ का जिक्र भी किया है। तो शहर बदरी के बाद मरवान अपने बाप के हमरा ताइफ में साकिन हो गया, रह गया वहाँ पे। और अबू बकर उमर के ज़माने में भी इसी तरह मदीना से ये बदर ही रहा है, मतलब मदीने के अंदर नहीं दाखिल हुआ। हज़रत उस्मान के बाद खिलाफत पहुंचने के बाद अपने बाप के हमरा मदीना ये वापस लौट आया और हुकूमत उस्मान के ख्वाहिश में से शुमार होने लगा और इसको कातिब भी करार दे दिया गया था। नहीं, इसके दामाद भी हुआ हज़रत उस्मान का। दोस्तों, इसने अमार बिन यासिर की तरफ से हुकूमत वक्त के खिलाफ शरंगेज बर्पा करने की खबर दी, जिसके नतीजे में उस्मान बिन अफ़ान ने इन्हें ज़रब शतम करने का हुक्म दिया, जिसकी वजह से वो फतक के मर्ज में मुब्तला हो गया था। हज़रत इमाम अली के मद्दे मुकाबले अब देखते हैं। दोस्तों, हज़रत अली को खिलाफत मुंतकिल होने के बाद साल सन 35 हिजरी में मरवान बिन हुक्म ने इमाम की बैयत की और फिर मदीना से मक्का जाकर हज़रत आयशा से मुल्हिक हो गया, उसके साथ जुड़ गया। दोस्तों, ये बंदा उन चंद लोगों में से है जिन्होंने तला और हज़रत ज़ुबैर को बगावत पर उकसाया, उन्हें तश्कील हुकूमत की तरगीब दी और उन्हें कहा कि वो लोगों को अपनी बैयत करने का हुक्म दें। मतलब ये फसाद डालने वाले लोगों में से था। जंग जमल में ये तला और ज़ुबैर के लश्कर का हिस्सा था और खून उस्मान का मुतालबा करने वालों में से था। अलबत्ता इस जंग में तलहा को कत्ल किया। हज़रत तलहा को इसी बंदे ने कत्ल किया, इसे कत्ल उस्मान के इंतकाम का नाम दे दिया। अलबत्ता बाज़ मरखीन के नज़दीक इसके कत्ल की इल्लत पे भी इसने जंग से किनारा कशी का इरादा कर लिया था, मतलब कत्ल करके फिर भाग गया। जंग जमल में हज़रत आयशा, उमर बिन उस्मान, मूसा बिन तलहा और उमर बिन सईद बिन अबी वकास के साथ असीर हुआ गुलाम बन गया, लेकिन हज़रत अली ने इन्हें माफ़ कर दिया। अलबत्ता बाज़ तारीख लिखने वाले ये लोग भी कहते हैं
کہ مروان نے اپنے ساتھیوں کے فرار ہونے کے بعد جنگ کے آخر میں شام جا کر حضرت معاویہ کے پاس پناہ حاصل کر دی تھی۔ دوستو مروان جنگ میں صفین میں اموی لشکر کے صفوں میں حضرت علی کے مقابلے میں کھڑا ہوا۔ اس جنگ میں معاویہ نے مروان سے جا کر کہا کہ وہ مالک اشتر کے مقابلے میں جائے، لیکن اس نے بہانہ کر کے اس کے مقابلے میں آنے سے اپنے آپ کو بچا لیا۔ ایک قول کے مطابق جنگ صفین کے بعد امام نے اسے امان دی، اس نے حضرت علی کی بیعت کرنے کے بعد مدینہ واپس آ کر دوبارہ یہیں ساکن ہو گیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ مدینہ کی حکومت اس کے ہاتھ میں کیسے ہے۔ 241 ہجری قمری میں معاویہ کو حکومت ملنے کے بعد مروان مدینہ کا حاکم منصوب ہوا۔ کچھ مدت کے بعد حضرت امیر معاویہ نے مکہ اور طائف کو بھی حکومت کے مروان کی حدود میں شامل کر دیا۔ ایک مدت گزرنے کے بعد معاویہ نے اس سے معزول کر کے سعید بن ابی عاص کو ان علاقوں کی حکمیت دے دی تھی۔ بعض اسے حکومت سے ہٹانے کی وجہ سے یزید بن معاویہ کے لیے بیعت لینے سے انکاری بتاتے ہیں۔ دوستو مروان دوبارہ سال 54 ہجری قمری میں مدینہ کا حاکم منصوب ہوا، پھر اس کے کچھ عرصے بعد معزول ہوا اور ولید بن عتبہ اس کی جگہ پر آ گیا۔ اس نے اسی دوران ائمہ کی مخالفت کا سلسلہ جاری رکھا، جسے امام حسن کے جنازے کو رسول اللہ کے پاس دفن ہونے میں اس نے رکاوٹ بنائی تھی۔ اس طرح یزید کے خلیفہ بننے کے بعد امام حسین سے بیعت لینے پر بہت زیادہ کوشش کی، یہاں تک کہ ولید بن عتبہ کے پاس امام سے مجادلہ کیا۔ دوستو واقعہ کربلا کے بعد یزید کے خلاف مدینہ میں ہونے والی تمام شورش میں مدینہ سے نکال دیا گیا۔ اس نے عبداللہ بن عمر سے اپنے اہل و عیال کی دیکھ بھال کی درخواست کی، لیکن ابن عمر نے اسے انکار کیا تو اس نے یہی درخواست امام سجاد سے کی۔ امام نے اس درخواست کو قبول کیا۔ مروان اس کے بعد شام چلا گیا اور معاویہ بن یزید بن معاویہ کی وفات تک وہیں شام میں رہا۔ تاریخی روایات کے مطابق مروان اور دیگر امیوں کی مدینے سے اخراج اور ان کی یزید سے مدد کی درخواست کے جواب میں مدینہ لشکر بھیجنے جانے کے بعد واقعہ ہرہ رونما ہوا۔ دوستو خلافت معاویہ بن یزید بن معاویہ کی خلافت سے کنارہ کشی کرنے کے بعد امیوں نے مروان کو خلیفہ منتخب کر دیا۔ مروان حکومت کو استحکامات بخشنے کے لیے شروع میں جابیہ شمالیہ حوران گیا اور وہاں کے لوگوں کو اپنی طرف دعوت دی۔ اردن کے لوگوں نے 74 قمری میں اس کی بیعت دی، پھر وہ شام واپس آیا اور حکومت کی ترقیاتی کاموں میں مشغول ہو گیا۔ شام میں زہاق بن قیس فہری نے لوگوں کو عبداللہ بن زبیر کی بیعت کی دعوت دی، تو اسی وجہ سے مروان بن حکم سے اس کی جنگ کا آغاز ہوا، جس میں زہاق نے شکست کھائی اور مارا گیا۔ دوستو مروان نے اپنی حکومت کو توسیع دینے کے لیے مصر کی طرف لشکر کشی کی۔ وہاں کے لوگ عبداللہ بن زبیر کی بیعت کرنے والے تھے، اس نے انہیں اپنا مطیع بنا لیا اور اپنے بیٹے عبد الملک کو وہاں کی حکومت دے دی۔ پھر مروان شام واپس آ گیا اور تھوڑی سی عمر وہاں پر شام میں بسر کرنے کے بعد مر گیا۔ اس کی مختصر حکومت کے اہم اقدامات میں سے شامی دینار کے اجرا تھا، جس پر قل هو اللہ احد کی آیات کندہ تھی۔ مطلب اس کی حکومت میں یہی اس کا کارنامہ تھا، اس کا جو دینار تھا اس کے اوپر اس نے قل هو اللہ احد یہ کندہ کروائی تھی۔ یہ ایک آیت ہے قرآن مجید کی۔ اب اس کی وفات کے اوپر بات کرتے ہیں۔ دوستو مروان نے یزید کی وفات کے بعد خالد بنت ہاشم بن عتبہ بن ربیعہ، یہ تھی یزید کی بیوی اور خالد بن یزید کی والدہ، اس کے ساتھ شادی کی تاکہ خالد اس کے لیے بچہ پیدا کرے۔ ایک دن مجمع میں خالد بن یزید کو خطاب کرتے ہوئے اس کی ماں کو کچھ ناسازہ باتیں کہیں۔ یہ بات خالد کی ناراضگی کا موجب بنی اور اس نے ماں سے اس کی شکایت کی۔ خالد نے اس کے جواب میں خاموشی اختیار کی اور وعدہ کیا کہ آئندہ مروان سے کوئی غیر پسندیدہ بات نہیں سامنے کی گئی۔ اس ماجرے کے بعد خالد نے مروان کو زہر دے کر مار دیا، مطلب اس کی بیوی نے اس کو زہر دے کر مار دیا۔ دوستو بعض روایت میں یہ بھی ہے اس نے سوتے میں مروان کے منہ پر تکیہ رکھ کر مار دیا تھا، اور ایک نقل کے مطابق وہ طاعون کی بیماری میں مبتلا اور اس طرح وہ مر گیا۔ مروان کی حکومت جو ہے تھوڑی چلی، زیادہ عرصہ نہ چلی۔ اس نے سال 75 کی رمضان کی ابتدا میں 75 ایئرز کی عمر میں وفات پائی۔ اس نے مرنے سے پہلے اپنے بیٹے عبد الملک کو اپنا کنگ بنا دیا اور دوسرے بیٹے عبد العزیز کو دوسرا ولی عہد منسوب کر دیا۔ مروان کی موت کے بعد عبد الملک کو خلافت ملی اور شام کے لوگوں نے اس کی بیعت کر لی۔ دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو جو مروان کے اوپر تھی، اور امید کرتا ہوں یہ آپ کو آج ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اور ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ کے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے۔ ملتے ہیں کہ نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔